لايف باندو دي ته مګور پکې نه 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 دا پکې نشتا زغه واړو خزم نه دا د خزې نه پر ماته والے خبر اورا پر ماته والے شنه کې افریقي اورا والے شنه والے شنه والے شنه والے شنه په ځای پر خو مو ټاکې درانه نه والے شنه ګنا والے شنه والے شنه ویډیو ګانی ٹھیک شوې سایله ویډیو ګانی ٹھیک شوې बहुत डायरेक्ट लगी जी दा शिकार करो दी बालक पर बैठ की क्यों खुद ना पास एपिसोड और रूज तो गजी पे वाले वेदास और फ्रेंड पके मारे आदे वेलकम यार जिया आदिल भाई जिया انا حبيبي معفي مشكلات شكرا حبيبي شكرا आदिल भाई दोस्तानो यो रिक्वेस्ट है सही दा जमा अफ्रीका अख्वा दे सही दा सासुर कसम हुई का ना चिदा दस डबल टेप हो चिदा अफ्रीका हो जी स्तर गिरो बाजे चेले गा डाल तो माओ साइल यो टीम दा सही दा अवल न गोता के दे पे अवल न गोता के दे एडवांस के दोस्तानो जमुंग दोस्तान चीदी करे दोस्तान वीआईपी ने वीआईपी बिग लव बूम 1 मिलियन सून इंशाल्लाह बूम बूम शबाब अल मजबूश बूम इंशाल्लाह डबल आ गाइस डबल लव यू दोस्तानो दोस्तानो डबल डबल 50 टसारे तू बस दोस्तानो टसारे 50 गाइस डबल दोस्तानो डबल ओपन द डबल हां एक है वाला बिग लव या अल कूल डबल अल्फा शुक्रन डबल डबल ओवर 50 50 50 काज ओपन द डबल डबल दोस्तों लाजिम सन डबल के आर शुक्रन आर के कहनी एक है मनना डबल वाला लव यू वेरी गुड बच्चे दोस्तों फेवरेट